बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, पिछले लेक्चर में मैंने आपको मिर्ज़ा मोहम्मद सईद जो सबक है इसके मुसन्निफ़ शाहिद अहमद देहलवी का तारुफ़ करवाया था मुकम्मल, और आज हम इस सबक को पढ़ने लगे हैं। आपको ज़रा इस सबक को मैं पढ़ा देता हूँ, समझा देता हूँ। देखते हैं मिर्ज़ा मोहम्मद सईद के बारे में शाहिद अहमद देहलवी क्या बता रहे हैं। वो बताते हैं कि सुबह अखबारों में ये ख़बर पढ़कर दिल धक से रह गया। दिल धक से रह गया का मतलब होता है कि दिल परेशान हो गया। मैंने साथ साथ मैंने भी लिख दिए हैं ताकि आपको तैयार करने में आसानी हो कि किस वजह से दिल परेशान हुआ कि प्रोफेसर मिर्ज़ा मोहम्मद सईद का आज सोएम है। सोएम कहते हैं कि मरने के बाद जो तीसरा दिन होता है इंसान का, उसे सोएम कहा जाता है। और मिर्ज़ा मोहम्मद सईद की तबीयत और मिजाज क्या थे कि खामोश ज़िंदगी, खामोश मौत। मिर्ज़ा साहब की अलालत मिजाज या मर्ज़ुल मौत की इतला इससे पहले कहीं से नहीं मिली थी। मुसन्निफ़ बताते हैं कि पहले मिर्ज़ा साहब की अलालत यानी उनकी बीमारी के बारे में, या ऐसा मर्ज़ जिसमें मौत लाहक हो जाए, ऐसी शदीद बीमारी के मुतालिक भी कोई हमें ख़बर नहीं मिली थी। लेकिन हद ये कि परसों वो रहलत फरमा गए और उनके सैकड़ों दोस्तों और कदरदानों को इस सानिया इर्तिहाल की ख़बर तक ना हुई। कदरदान इज़्ज़त करने वाले लोगों को कहा जाता है, करीबी दोस्त कहा जाता है, और सानिया इर्तिहाल ऐसा वाक़या जिसमें मौत हो जाए। तो ये ख़बर उसके करीबी दोस्तों और चाहने वालों को भी नहीं हो सकी। अफसोस कि इतना बड़ा साहिब कमाल हम में से उठ जाए और उसकी सुनौनी हम तक ना पहुँचे। सुनौनी के मानी होते हैं मौत की ख़बर। कितने बेखबर हैं हम लोग। ज़िंदा कौमों का ये शियार नहीं होता कि अपने अहले कमाल से गाफिल हो जाएं। शियार तरीक़ा और अहले कमाल का मतलब होता है खूबियों वाले लोग। जैसा कि मिर्ज़ा मोहम्मद सईद थे, बहुत ही काबिल और इंतहाई इल्म रखने वाले इंसान थे। और उनके बारे में क्या बताते हैं कि उनकी मौत के बाद और मौत की वजह से ऐसी गफलत मुजरिमाना होती है कि ऐसी गफलत कि हमें ऐसी बेपरवाही से हमने काम लिया है कि हमने उनकी ख़बर तक नहीं ली, और जब वो इस दुनिया से रुखसत हुए तब हमें पता चला। शायद ये हमारी गफलत ही की सज़ा है कि मिर्ज़ा साहब को यूँ एकाएक ही हमसे छीन लिया गया। एकाएक ही अचानक ही फरिश्ता अजल उनको हमसे जुदा करके ले गया। आलिम की मौत आलम की मौत होती है। ये एक हदीस रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है कि एक आलिम, एक पढ़ा लिखा इंसान, ऐसा इंसान जिसके इल्म से हज़ारों लोग बहरावर होते हों, जब उनसे मौत आती है तो समझें कि उस ज़माने के तमाम लोगों पर मौत आ चुकी है। क्योंकि एक आलिम जब इस दुनिया से रुखसत हो जाता है तो उसके इल्म से जितने लोग भी फ़ैज़ याब हो रहे होते हैं वो सब महरूम रह जाते हैं, महरूम हो जाते हैं। अभी हमको इसका अंदाज़ा नहीं हो सकता कि मिर्ज़ा साहब के रुखसत हो जाने से हमारा कितना बड़ा नुकसान हो गया है। अब उनकी अदम मौजूदगी, उनकी गैर मौजूदगी, मौजूद ना होना, क्योंकि मौत आ गई है तो अब वो हमें मौजूद नहीं है, तो रह कर हमें उनकी याद दिलाएगी और वक्त के साथ उनकी जुदाई का घाव बढ़ता चला जाएगा, घाव गहरा ज़ख़म। मिर्ज़ा साहब बहुत ही खामोश काम करने वालों में से थे, यानी इतने खामोश कि ख़ुद उनके ज़माने के अक्सर लोग भी उनकी इल्मी और अदबी कारनामों से वाकिफ़ नहीं हुए। दरअसल ख़ुद मिर्ज़ा साहब शोहरत से घबराते थे और पब्लिक प्लेटफार्म पर आना पसंद नहीं करते थे। वो लोगों के हुजूम से डरते थे, लोगों में नहीं आते थे। काम करते थे सताइश की तमन्ना और सिले की परवाह से बेनियाज होकर। कभी उनके दिल में काम करने के बाद तारीफ़ी कलिमात ना सुनने की ख्वाहिश रही है और ना ही ख्वाहिश रखते थे। काम करते थे अपनी तस्कीन के लिए, काम करते थे इसलिए कि उन्हें काम करना होता था, यानी उन्हें अपने काम से ही लगाव था और उनके अंदर काम करने का जो शदीद जज्बा था, सिर्फ़ अपने काम से काम रखते थे। फरमाइशी काम उन्होंने सारी उम्र नहीं किए। उन्होंने अब से 55 साल पहले सर अब्दुल कादिर के रिसाले मखज़न में मज़ामीन लिखे। सर अब्दुल कादिर कौन है? सर अब्दुल कादिर, शेख अब्दुल कादिर एक मारूफ़ अदीब और अल्लामा मोहम्मद इकबाल के गहरे दोस्त थे। उनका तारुफ़ सफ़े के आखिर में लिखा हुआ है, ज़रा तवज्जो से देख लीजिएगा। मगर शेख साहब की फरमाइश पर नहीं, बल्कि जब ख़ुद उनका जी लिखने को चाहा तब उन्होंने अपने शौक़ से लिखा। और मिर्ज़ा साहब किसी को खुश करने के लिए नहीं लिखते थे,
مرزا صاحب پیسے کے لیے بھی نہیں لکھتے تھے، کبھی پیسے کا لالچ ان کے دل میں نہیں آیا تھا۔ پیسے کی تو انہوں نے کبھی پرواہ نہیں کی، بلکہ پیسے کے ذکر پر وہ چڑ جاتے تھے۔ جب کبھی پیسے کا ذکر آتا تو وہ ناراض ہو جاتے تھے اور انہیں منانا مشکل ہو جاتا تھا۔ لاہور کے اکثر پبلشر انہیں مرزا صاحب سے کتابیں لکھوانی چاہیں، اور کتابیں چھاپنے والے کو پبلشر کہا جاتا ہے، اور بڑی بڑی رقمیں پیش کیں، مگر مرزا صاحب نے انہیں ایک لفظ بھی لکھ کر نہیں دیا۔ اور جب اپنا پہلا ناول یاسمین لکھا تو اپنے ایک شاگرد پبلشر کو بے مزد دے دیا، بغیر معاوضے کے دے دیا۔ اس کے کچھ عرصے بعد دوسرا ناول خواب ہستی لکھا، اسے بھی کچھ لیے چھپوا دیا۔ یہ مرزا صاحب کے کچھ خوبیاں تھیں۔ اور اب آتے ہیں ان کی عادات کی طرف، کہ وہ ایک دو واقعات ذرا میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں جو کہ سبق میں بھی دیے گئے ہیں۔ مصنف ہمیں بتاتے ہیں کہ ایک دفعہ ایک پبلشر میرے پاس آئے دلی مجھے ملنے، اس غرض سے کہ مرزا صاحب سے مجھے ناول لکھوا کر دیں، اور وہ مرزا صاحب کو میں نے سمجھایا کہ مرزا صاحب انہیں ناول نہیں لکھ کر دیں گے، مگر وہ باضد تھے کہ میں مرزا صاحب کو 1000 روپے دوں گا ناول لکھوانے کے، اور ناول لکھوا کے جاؤں گا۔ اور یہ وہ زمانہ تھا جب ایک عام سا ناول جو ہے 200-250 روپے میں لکھا جا سکتا تھا، مگر وہ مرزا صاحب کو 1000 روپے ناول کے دینے کے لیے تیار تھے۔ تو جب میں انہیں مرزا صاحب کے پاس لے کر گیا، مصنف بتاتے ہیں کہ اس وقت مرزا صاحب سے جب تعارف ہوا اور جب بتایا کہ یہ پبلشر ہیں، تو مرزا صاحب کا ماتھا ٹھنکا، انہیں اندازہ ہو گیا، فکر ہوئی یا برے آثار نظر آنے لگے کہ اب یہ کوئی نہ کوئی فرمائش کرے گا۔ تو پبلشر صاحب نے چھوٹتے ہی موقع ملتے ہی فوراً ناول لکھنے کی فرمائش کی۔ مرزا صاحب بڑے ٹھنڈے مزاج کے آدمی تھے، بولے آپ میرے ناول کے 5000 روپے دیں گے، 10,000 روپے دے دیں گے، مجھے یہ منظور نہیں ہے کہ جو کام کر رہا ہوں اسے چھوڑ کر آپ کے لیے ناول لکھوں۔ دیکھیں، اب ایک پبلشر 1000 روپے سوچ کر آیا تھا، لیکن جب مرزا صاحب نے 5-10 ہزار کی بات کی تو اس پبلشر کی سٹی گم ہو گئی، بہت پریشان ہوا اور 2-4 منٹ پہلو بدل کر رخصت چاہی۔ مرزا صاحب اس زمانے میں اپنی مارکۃ الآراء کتاب، مارکۃ الآراء کے معنی ہوتے ہیں شاندار عظیم کتاب، مذہب اور باطنیت جس کا عنوان ہے کتاب کا، مذہب اور باطنیت لکھ رہے تھے، جسے مکمل ہونے کے بعد ان کے دوست پروفیسر تاجور نجیب آبادی، مرزا صاحب کے بہت قریبی دوست تھے تاجور نجیب آبادی، کون تھے کہ مشہور شاعر بھی تھے اور ادبیات کے عالم بھی تھے، یعنی اردو اور انگریزی ادب کے عالم تھے۔ ان کے شاگردوں کا حلقہ خاصا وسیع تھا، بہت سے شاگرد پیدا کیے تھے انہوں نے، اور پروفیسر تاجور نجیب آبادی ان سے لے گئے اور لاہور سے وہ کتاب شائع ہوئی۔ مرزا صاحب کا صرف یہی ایک علمی کارنامہ ہے، مگر ایسا کارنامہ کہ اردو کی اگر 100 عمدہ کتابیں چھانٹی جائیں تو ان میں مذہب اور باطنیت کو ضرور شریک کرنا پڑے گا۔ ایسی بہترین کتاب انہوں نے اردو کو لکھی اور اردو کے خزانے میں جمع کروائی۔ اب آتے ہیں مرزا صاحب کی طرف کہ مرزا صاحب دلی کے شرفاء کے ایک متمول خاندان کے چشم و چراغ تھے۔ متمول کے معنی امیر، مالدار، دولت مند خاندان سے تعلق رکھتے تھے۔ چشم و چراغ فرزند تھے، بیٹے تھے۔ تراہا بیرم خان ایک علاقے کا نام ہے، اس سے آگے بڑھ کر ایک راستہ سیدھے ہاتھ کو مڑ جاتا ہے، اسی کے نکڑ کونے پر مرزا صاحب کا آبائی مکان تھا۔ اسی علاقے میں سر سید احمد خان کا قدیمی مکان بھی تھا۔ سر سید سے بھی مرزا صاحب کی عزیزداری تھی، عزیزداری سے مراد رشتہ داری تھے، قریبی رشتہ دار تھے۔ اور منشی ذکاء اللہ خان صاحب تھے، ان سے بھی مرزا صاحب کی قریبی رشتہ داری تھی، سے بھی ان کی قرابت داری ہو گئی تھی۔ 50-60 سال پہلے دلی کے مسلمان شرفاء میں انگریزی تعلیم کو اچھی نظروں سے نہیں دیکھا جاتا تھا، اور یہ ان دنوں کی بات ہے، 50-60 سال کی بات سے مراد کہ 1857 کی ناکام جنگ آزادی کے بعد جب انگریزوں نے برصغیر کا جو ہے مکمل طور پر کنٹرول سنبھال لیا تھا، تو اس وقت مسلمانوں نے انگریزی زبان کی شدید مخالفت کی تھی، مگر سر سید احمد خان نے مسلمانوں کے اس غلط نظریے کی بہت کچھ اصلاح کر دی تھی۔ اسی زمانے میں دلی کے 2 نوجوانوں نے اعلیٰ تعلیم حاصل کر کے علمی حلقوں میں نمود شہرت حاصل کی تھی، نام کمایا تھا۔ ایک پروفیسر مشتاق احمد زاہدی تھے اور دوسرے پروفیسر مرزا محمد سعید تھے۔ مرزا صاحب نے اس صدی کے آغاز میں لاہور کے گورنمنٹ کالج میں تعلیم حاصل کی۔ ان کے استادوں میں علامہ اقبال بھی تھے۔ مرزا محمد سعید علامہ اقبال کے بھی شاگرد، بلکہ شاگرد خاص تھے۔
जिनसे उनके मुखलिसाना ताल्लुकात आखिर दम तक कायम रहे। अंग्रेज़ी अदबियात में एमए की सनद लेने के बाद मिर्ज़ा साहब ने 1906 और 7 में साल 2 साल अलीगढ़ में पढ़ाया और उसके बाद गवर्नमेंट कॉलेज में ही अंग्रेज़ी के प्रोफेसर हो गए थे। पंजाब के बेशतर आला ओहदेदार मिर्ज़ा साहब के शागिर्द थे। पुत्रस और ताज, पुत्रस से मुराद एक ये भी बहुत बड़े पुत्रस जो हैं उर्दू के मारूफ और बुलंद पाया मज़ाह निगार अंग्रेज़ी अदबियात के उस्ताद थे। पूरा नाम था प्रोफेसर अहमद शाह पुत्रस बुखारी। और ये ताज सैयद इम्तियाज़ अली ताज जो मशहूर ड्रामा निगार थे और अदीब भी थे और जिनका एक मशहूर ड्रामा अनारकली भी है। और पुत्रस और ताज ने भी मिर्ज़ा साहब से इक्तसाब इल्म हासिल किया। इक्तसाब इल्म से मुराद इक्तसाब इल्म हासिल किया और बाद में पुत्रस खुद अंग्रेज़ी के प्रोफेसर हो गए थे, मगर अपनी गैर मामूली काबिलियत और जहानत के बावजूद, गैर मामूली यानी बहुत ज़्यादा काबिलियत और जहानत के बावजूद मिर्ज़ा साहब की इल्मियत वसी इल्म के आगे अपने आप को हेच समझते थे, हेच कमतर समझते थे। मैंने बारहा कई बार बहुत ज़्यादा बार पुत्रस को मिर्ज़ा साहब की खिदमत में हाज़िर होते देखा है। पुत्रस को मैंने किसी और का इतना अदब व एहतराम करते नहीं देखा, यहाँ तक कि वैसराय हिंद का भी पुत्रस मिर्ज़ा मोहम्मद सईद का एहतराम इसलिए करते थे कि मिर्ज़ा मोहम्मद सईद पुत्रस बुखारी के उस्ताद थे। दूसरा, वैसराय हिंद कौन है? 1857 की नाकाम जंग आज़ादी के बाद जब अंग्रेज़ों ने बरसगीर पर मुकम्मल कंट्रोल संभाल लिया था, तो जो बरतानवी गवर्नर बरसगीर में किसी भी इलाके का गवर्नर बना दिया जाता था तो उसे वैसराय का लक़ब दिया जाता था, यानी बरतानवी गवर्नर का जो लक़ब है वो वैसराय था। पुत्रस के सिलसिले में मैं एक दिलचस्प वाक़यात याद आ गए हैं मुझे। तो पुत्रस ऑल इंडिया रेडियो के डायरेक्टर जनरल हो गए थे, मगर पुराने दोस्तों से रस्म राह में ज़रा भी फ़र्क ना आने पाया। एक पुत्रस की खूबी बताई जा रही है, क्योंकि हमारे यहाँ जो एक आदत है लोगों की कि कोई भी इंसान जब तरक्की करता हुआ ऊपर ओहदे पर चला जाता है तो उसके अंदर गुरूर और तकब्बुर आ जाता है और वो अपने पुराने दोस्तों को भूल जाते हैं। लेकिन पुत्रस के बारे में क्या बता रहे हैं कि उन्हें ऑल इंडिया रेडियो का डायरेक्टर जनरल बना दिया गया, मगर फिर भी उनके मिजाज, आदत, अतवार में कोई फ़र्क ना आया, बल्कि पुराने दोस्तों के साथ वैसे ही वो मिलते थे जैसे पहले थे। तो मिर्ज़ा साहब को उन्होंने किसी न किसी तरह आमादा कर लिया था कि रेडियो से कभी कभी तकरीर नशर किया करें। वो एक तकरीरों के बाद मिर्ज़ा साहब ने कॉन्ट्रैक्ट वापस करने शुरू कर दिए। जो उन्होंने मुआहदा किया था रेडियो ऑल इंडिया रेडियो से तकरीर नशर करने का कॉन्ट्रैक्ट था, वो उन्होंने वापस करना शुरू कर दिया। शुदा बात पुत्रस तक पहुँची, शुदा आहिस्ता आहिस्ता बात जो है पुत्रस तक पहुँच गई। पुत्रस डायरेक्टर जनरल थे। हाज़िर होकर वजह दरियाफ्त की तो मिर्ज़ा साहब ने फरमाया, तुम्हें इस्लाह देने के बाद मुझे ये मंजूर नहीं कि तुम्हारे शागिर्द मुझे इस्लाह दें। पुत्रस ने बड़ी माजरत की, मगर मिर्ज़ा साहब आइंदा नशर करने के लिए आमादा नहीं हुए। उसकी वजह ये थी, मैं आपको बता दूं कि वो क्यों कॉन्ट्रैक्ट वापस लेने के लिए तैयार हुए थे। असल में वजह ये थी कि मैं आपको एक मिसाल यूँ देता हूँ कि एक आदमी का घर में उसका पोता अगर दादा को अकल की बातें और नसीहतें करना शुरू कर दे तो दादा को बहुत बुरा लगेगा, क्योंकि दादा का इल्म तजर्बा जो है पोते से कहीं ज़्यादा होता है, तो दादा को बहुत बुरा लगेगा। यहाँ यही कुछ हुआ कि पुत्रस शागिर्द थे मिर्ज़ा मोहम्मद सईद के, और पुत्रस बुखारी के शागिर्द ने मिर्ज़ा साहब की तकरीर से 2-4 जुमले निकाल दिए थे और इस्लाह करने लगे थे मिर्ज़ा साहब की। तो मिर्ज़ा साहब को बहुत बुरा लगा कि जिनको हमने पढ़ाया, जो हमारे शागिर्द हैं, तो हमारे शागिर्दों के शागिर्द हमें इस्लाह दें, तो ये बात जो है हमारी शान के ख़िलाफ़ है। इस वजह से उन्होंने कॉन्ट्रैक्ट वापस लेना शुरू कर दिए थे। तो अगले दिन दफ्तर में क़यामत आ गई। पूरे स्टाफ को जमा करके पुत्रस बुखारी ने ब्रॉडकास्टिंग के हुस्न अखलाक पर एक तवील लेक्चर दिया। ब्रॉडकास्टिंग क्या होता है? ब्रॉडकास्टिंग का मतलब होता है प्रोग्राम नशर करना। तो प्रोग्राम नशर करने के तौर तरीके सलीके पर दोबारा तरबियत दी और लेक्चर दिया उन्हें,
اور بات تو کھل ہی گئی تھی۔ اسٹیشن ڈائریکٹر نے تقریروں کے انچارج کو بلا کر کہا کہ اگر اپنی خیر چاہتے ہو تو مرزا صاحب کو منع کر لاؤ، کیونکہ جو اسٹیشن اپنا تقریروں کے انچارج تھے وہی پطرس بخاری کے شاگرد بھی تھے، اور انہوں نے اپنی ایک دفتری کارروائی کرتے ہوئے ان کی تقریروں سے 2-4 فقرے نکال دیے۔ اب ان 2-4 فقروں کا نکالنا جو تھا اس تقریروں کے انچارج کا نوکری سے نکالے جانے کے مترادف تھا، تو لہٰذا مرزا صاحب کی خدمت میں وہ فوراً حاضر ہوئے، معافی مانگی، ہاتھ جوڑے، مرزا صاحب نہ مانے۔ تو پھر وہ تقریروں کے انچارج بولنے لگے، تو حضرت میری نوکری گئی، بال بچے بھوکے مریں گے اور آپ کو دعا دیں گے۔ مرزا صاحب کے کان کھڑے ہوئے، پریشان ہو گئے، اور دوسرے معنی اس کے کہ فوراً اس کی بات پر توجہ کی کہ وہ کیا کہہ رہے ہیں مجھے، یہ تو میں نہیں چاہتا، مرزا صاحب نے کہا۔ اور وہ تقریر کے انچارج کہنے لگے اگر آپ یہ نہیں چاہتے تو اس کانٹریکٹ پر دوبارہ دستخط کیجئے، اور مرزا صاحب نے فوراً دستخط کر دیے، اور انہوں نے دوبارہ تقریریں نشر کرنے کے لیے ریڈیو آل انڈیا ریڈیو کو دوبارہ جوائن کر لیا تھا۔ آج آدھا سبق ہم نے پڑھا ہے، باقی آدھا رہ گیا، انشاءاللہ اس سے آگے نیکسٹ لیکچر میں آپ کو پڑھا دوں گا۔ آج کا لیکچر اتنا ہی کافی ہے۔ اس بارے میں اگر کوئی سوال پوچھنا ہو تو کمنٹ باکس میں آ کر بیٹا سوال کر لیجئے گا، آپ کو انشاءاللہ اس کا تسلی بخش جواب دیا جائے گا۔ السلام علیکم۔